एक ऐसे खते का तस्वुर करें जहां जमीन जरखीज थी और दो अजीम दरिया बहते थे। यह है मेसोपोटामिया, दो दरियाओं के दरमियान की सरजमीन। यहाँ हजारों साल पहले इंसानी तारीख ने एक बहुत बड़ी छलांग लगाई। तहजीब के इस गवारे से सोमरी बाशिंदे भरे, एक ऐसी दुनिया के इल्मबरदार जिसे हम अपने दुनिया के तौर पर पहचानते हैं। इनकी अनीजत, तख्लीकी और इंसानी जज्बे के देर पा ताकत की कहानी है। हमारे साथ वक्त के इस सफर में शामिल हूं ताकि इन सुमरी बाशिंदों की दिलचस्प दुनिया को तलाश कर सकें। तकरीबन 4500 कबल मसीह में एक काबिल जिक्र कौम जनूबी मेसोपोटामिया की तरफ हिजरत कर गई। यह लोग अपने साथ न सिर्फ अपनी सकाफता व रवायात लाए बल्कि एक नई जिंदगी की आमेद भी। ये सुमरी बाशिंदे थे जो जरखीज जमीना और वाफर पानी के वादे से खींचे चले आए थे। उनके लिए यह जमीना एक ख्वाब की मानंद थी जहां वह अपनी मेहनत से एक नई दुनिया बसा सकते थे। दरियाए दिजला और फरातान की जिंदगी का दारो मदार थे जो ज़राता और जिंदगी के लिए ज़राया फराहम करते थे। दरियाओं के किनारे उन्होंने अपने गांव बसाए और ज़रात की बुनियाद रखी। उन्होंने आब पाशी के लिए नहरें बनाई, सिलाबों को काबू किया और बंजर जमीन से जिंदगी निकाली। इनकी मेहनत और जहानत ने उन्हें न सिर्फ जहान दहाने बल्कि फलने फूलने में भहमद दे दी। मेहनत और हनरमंदी से उन्होंने मेसोपोटामिया को पता की सरजमीन में बदल दिया। इनकी ज़रात ने न सिर्फ आंके अपने लोगों को खाना फराहम किया बल्कि तिजारत के दरवाजे भी खोले। इसने खुशहाली ने उन्हें ऐसे गांव आबाद करने की इजाज़त दी जो बाल आखिर दुनिया के पहले शहरों में तब्दील हो गए। इन शहरों में न सिर्फ रहाइश के लिए मकानात थे बल्कि इबादत गाहें, बाजार और अवामी मकामात भी थे। सोमरी बाशिंदों ने न सिर्फ ज़राअत में बल्कि सकाफत, फनूना और तहरीर में बेनमाया तरक्की की। इन्होंने दुनिया के पहली तहरीरी ज़बान क्यूनफॉर्म इजाद की जवान की तारीख और इल्म को महफूज करने का जरिया बनी। इनके समाजी साख्त भी पीछेदा थी जिसमें मुख्तलिफ तबकात और पेशे शामिल थे। इनके रहनुमा और हुक्मराना की तरक्या और खुशहाली के ज़ामिन थे। सुमरी बाशिंदों के इजादात और तकनीकी तरक्यात ने न सिर्फ उनकी जिंदगी को आसान बनाया बल्कि आने वाली नस्लों के लिए बेराहें हमवार के। इनकी कहानी एक अजीमत हजीब की दास जो आज भी हमें मुतासिर करती है। मामूली गांवों से अजीम शहर वजूद में आए। यह शहर न सिर्फ अपनी वसत में बड़े थे बल्कि अपनी सकाफती और माशरती अहमियत में भी बेमिसाल थे। और वक्त अपने बुलंद बाला ज़गूर तावर हलचल वाली गलियों के साथ न सिर्फ एक शहर था बल्कि एक अजीमत हजीब का मरकज भी था। यहाँ के बाजारों में हर वक्त रौनक रहती थी जहाँ दूर दराज के इलाकों से ताजर आते थे। तिजारत और जुत्त का मरकज बन गया। यहाँ के लोग न सिर्फ मकामी तिजारत करते थे बल्कि बिना लाकवामी स्तर पर भी अपने तिजारती रवाबत कायम रखते थे। और एक और शानदार शहर अपने शानदार महलाता और अपने देवताओं के लिए वक्फ मंदिरों पर फख्र करता था। उन मंदिरों में मजहबी रसूमात अदा की जाती थी और यह रूहानी मरकज भी थे। ये शहर सिर्फ आबादी के मराकज नहीं थे, ये इल्म और हिकमत के मराकज भी थे जहाँ फलसफा, साइंस और अदब की तरक्की हुई। वो तहजीब के गहवारे थे। यहाँ आए के लोग मुख्तलिफ फ़नून में माहिर थे और उन्होंने कई अहम इजादात की। यहाँ जिंदगी के तमाम शबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग एक साथ आते थे, ख्यालात का तबादला हटते थे और एक मुतहरक सकाफत में अपना हिस्सा डालते थे। यह सकाफती तबादले न सिर्फ मकाम स्तर पर बल्कि आलमी स्तर पर भी अहमियत रखते थे। सोमरी बाशिंदे एक नए दौर के दहाने पर थे, एक ऐसा दौर जवान सानी तारीख के धारे को हमेशा के लिए बदल दे। इनकी इजादात और दरियाफ्तें आज भी हमारी जिंदगियों पर असरअंदाज हो रही हैं। एक ऐसा दौर जवान सानी तारीख के धारे को हमेशा के लिए बदल देगा। इनकी तहजीब ने हमें यह सिखाया कि कसरत इल्म, तिजारत और सकाफत के जरिए एक अजीम माशरा तश्कील दिया जा सकता है। तकरीबन 3200 कबल मसीह में सुमरी बाशिंदों ने तहरीर का एक इनकलाबी इंजाम तैयार किया, क्यूनिफॉर्म। मिट्टी की तख्तियों पर पच्चर के साइज के निशानात का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने अपनी ज़बान, तारीख और कहानियां रिकॉर्ड की। यह इजाद इंसानी तारीख में एक अहम मोड़ थे। पहली बार इल्म को महफूज किया जा सकता था और नस्लो तक मुंतकिल किया जा सकता था।
کیونیفارم نے دیا ایپکاف گلگامش جیسیم ہاکاوی کہانیوں کی تخلیق کی آجازدی جسے بہت سے لوگ ادب کا قدیم ترین زندہ بچ جانے والا کامنچتے ہیں۔ سومر میں روزمرہ کی زندگی محنت، مذہبی عقیدت اور سادہ خوشیوں سے بنے ہوئے ٹیپسٹرے کی طرح تھی۔ یہاں کے لوگ اپنی روزمرہ کی زندگی میں مختلف سرگرمیوں میں مصروف رہتے تھے۔ جوان کی تہذیب کی بنیاد تھی۔ کاشتکار کھیتوں میں کام کرتے تھے، وہ زمین کو ہل چلاتے، بیج بوتے اور فصلوں کی دیکھ بھال کرتے تھے۔ ان کی محنت سے ہے خوراک کی فراہمی ممکن ہوتی تھی جو پورے معاشرے کی بقا کے لیے ضروری تھی۔ کاریگر اپنی مہارت کو نکھارتے تھے، وہ ہمٹی کے برتن، زیورات اور دیگر اشیاء بناتے تھے جو نہ صرف روزمرہ کی زندگی میں استعمال ہوتی تھی بلکہ تجارتی سامان کے طور پر بھی اہم تھے۔ اور تاجر دور دراز کی اثر زمینوں سے سامان کا کاروبار کرتے تھے۔ وہ ہم مختلف علاقوں سے اشیاء لاتے اور لے جاتے تھے جس سے نہ صرف اقتصادی ترقی ہوتی تھی بلکہ ثقافتی تبادلہ بھی ممکن ہوتا تھا۔ خاندان نے مرکزی کردار ادا کیا۔ ہر خاندان کے افراد اپنے اپنے کردار نبھاتے تھے۔ بچے تعلیم حاصل کرتے، خواتین گھریلو کام سنبھالتے اور مرد معاشی سرگرمیوں میں حصہ لیتے تھے۔ اور مردوں کے زیر تسلط ڈھانچے نے ان کے معاشرے پر حکومت کی۔ مردوں کو زیادہ حقوق اور اختیارات حاصل تھے جبکہ خواتین کی حیثیت محدود تھی۔ مذہبان کی زندگی کے ہر پہلو میں سرایت کر گیا۔ وہاں مختلف دیوتاؤں کی عبادت کرتے اور مذہبی رسومات میں حصہ لیتے تھے۔ ان کے معبدہ اور مذہبی مقامات ان کے روحانی زندگی کا مرکز تھے۔ ان کے قوانین، رسومات اور دنیا کے بارے میں ان کے نظریات کو متاثر کرتا ہے۔ ان کے قوانین سخت تھے اور ان کی پیروی کرنا ضروری تھا ورنہ سخت سزائیں دی جاتی تھیں۔ سومری باشندے دیوتاؤں اور دیویوں کے ایک پینتھیون پر یقین رکھتے تھے۔ ان کے عقائد میں مختلف دیوتاؤں کی اہمیت تھی۔ جوان کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کو کنٹرول وہ لکھتے تھے جن میں سے ہر ایک قدرتی دنیا اور انسانی کوششوں کے مختلف پہلوؤں کے لیے ذمہ دار تھے۔ ان دیوتاؤں کی عبادت اور ان کے احترام کے بغیر سومری معاشرہ نامکمل سمجھا جاتا تھا۔ سومری پینتھیون دیوتاؤں کی ایک پیچیدہ ترتیب تھی۔ ہر ایک کی اپنی منفرد شخصیات اور ڈومینز تھے۔ آسمان کے دیوتا نے بالادستی حاصل کی جبکہ اینلل نے ہواؤں اور طوفانوں کو کنٹرول کیا۔ انانا محبت اور جنگ کی دیوی خوبصورتی اور درندگی دونوں کی عکاسی کرتی ہے۔ یہ دیوتا اور دیویاں دور دراز کی ہستیاں نہیں تھیں، وہ سومری باشندوں کے زندگیوں میں گہرے طرح سے شامل تھے۔ ان کے اعزاز میں مندر بنائے گئے اور انہیں راضی کرنے اور ان کی برکات کو یقینی بنانے کے لیے پیچیدہ رسومات ادا کی گئی۔ سومری تہذیب آخر کار زوال پذیر ہو گئی۔ ان کے شہر فتح ہو گئے اور ان کی ثقافت بعد کے میسوپوٹیمین سلطنتوں نے جذب کر لی، لیکن ان کی میراث زندہ رہی۔ ان کی ایجادات نے تاریخ کے دھارے کو تشکیل دیا۔ تحریر کی ان کی ایجاد، ان کی جدید شہری منصوبہ بندی اور ریاضی، فلکیات اور قانون میں ان کی خدمات نے مستقبل کی تہذیبوں کی ترقی کی بنیاد رکھی۔ صدیوں تک سومری باشندے وقت کی دھند میں کھو گئے۔ ان کی کہانیاں میسوپوٹیمیا کے ریت کے نیچے دفن ہو گئیں۔ لیکن 19ویں صدی میں آثار قدیمہ کے ماہرین نے ان کی تہذیب کے باقیات کو کھولنا شروع کیا، جس سے قدیم دنیا کی شان و شوکت اور نفاست کا انکشاف ہوا۔ کیونیفارم تحریروں کی محنت، طلب کھدائیہ اور وضاحت کے ذریعے سومری باشندے ابہام سے نکلے۔ ان کی کہانی نے دنیا کے تخیل کو اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ ہماری دنیا پر سومری باشندوں کا اثر گہرا ہے۔ شہر کے تصور سے لے کر تحریر کی ترقی تک، قانون کے ہمارے نظاموں سے لے کر کائنات کے بارے میں ہماری سمجھ تک، سومر کی گونج وقت کے ساتھ گونجتی ہے۔ ان کی کہانی انسانی ذہانت کی دیرپا طاقت اور اس گہرے اثرات کا ثبوت ہے جو قدیم ترین تہذیبوں کا آج کی دنیا پر پڑ سکتا ہے۔ سومری باشندے چلے گئے ہوں گے لیکن انکیر و حزندہ ہے۔ جیسا کہ ہم اپنی جدید دنیا کی کامیابیوں پر حیران ہیں، آئیے ہم قدیم تہذیب کی میراث کو یاد رکھیں۔
मेसोपोटामिया के ज़रख़ीज़ मैदानी इलाकों से वह शहर बनाने, तहरीर ईजाद करने और कायनात के इसरार को तलाश करने के लिए उठे। इनकी कहानियाँ इस बात की दहानी है कि दूर दराज के माजी में भी इंसानियत में तख्लीक करने, जिद्दत लाने और दुनिया पर अपना निशान छोड़ने की ख्वाहिश मौजूद थी। सुमर की गूंज आज भी गूंजती है, जब इंसानियत हज़बी देर पा ताकत का सबूत है।